बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मालेरारे मिष्टी हेश चुबियन चाकुरी जुगा सलाम कलाम लिखाव नस्तेरे दर पदरनत असे गाम गामूर शिनाबाशच कलाम फिल बदिहत है नहीं असे दादमाले दन्यू छोट तौफीक बीतो ए मोबाइल गिनी दुनिया ते दिश दिशो जो ए बेमजा चीज़ है टोकी जो वाला रा तुम गामुर अने किसुम मफेरु कुछ वही तोम दादू माले ए खुई समोटा अशमा अन गरगोर असे दादू ने थोन गुजो हिउ चुनु थे मामू थोन तो उम्र अयागनुश दादू ने थोन असे अनुमा में जो कमक टकले दे नुस के गुनीगुन मोरे तस्बीह शिरी Yawata nasu yoki kondon say tarafe jo mam tu juga salam thamus ei traken ei वैसा गा से गा मुझे सलाम नटिन अबा तो ऐनो तरफे जो नियत थे तू जुगा सलाम थी अस हजार ए शिमिश बे एसगा तोंबड़ सलाम थे ना तो तू सलाम असु जो गिनीगा थे लाई मेहरबानी अनि अशबला हमसायगी मजा के बहनन ऐनो वो हुकूकी बहनन ने हुकूकी बहन तो तू दादू माले जो के सुची दोनों इस्पाओ शोंगर है ना साचे की ओ कलामक फलतियत थे लाई लाई मेहरबानी भाई मिरु भाई तो दूसरा ने मसगा कम टकले मसगा सामना केने तो असे अलाका मजा अन वक्त खुसूसन गा तो सु ओलमा रेगिनी यानी मोरी पुरियन ना हमसाया हुकूक थूशिन गरीब है ख्याल शुरूशिन केने तो अनेक सम तरीका से टकल यसन थे फदेनिश ने जक्तन जुलम तोइनुश यानी हाथ शुरूशिन ऐसा ख्याल शुरूशिन थादरान रे फदेनिश ने ए ते यकबन ए यक की ओ गरीब जो ये अकीद वापस ने के चगल सन चगा अकीद सन थरो हनी ऐसे युगा ऐसे युगा जाता रहे वापस ने कैसन एक चक्कर ऐन वापस गिरिस अगेसन जुल्म थोकिन गिरिस अगेसन हराम खोकिन गिरिस अगी खानन तो मोरो की मुखालिफत है तो मोरो की मुखालिफत है थे फल थे कलामत अरे फदिन ने रगा अकीसन हां थे कलामत फल थे अना से बारार यानी मसने ओ कलाम निखलवन जले तो ओ कलाम तन अन तो की मस ऐसे नशर थम केने कुरान वाइने सहत छोरन हराम वारे हियो छोरन उश इस्लामी तमान छोरन सुचो निचार्थ या करीम केने इस्लामी तमान छोरन सुचो निचार्थ या करीम माशाअल्लाह निसाज मोमिनी थिगे हे योगे दुश्मनी थिगे निसाज मोमिनी थिगे हे योगे दुश्मनी थिगे दुनिया ते बेईमानी थिगे सोचो निचारत या करीम दुनिया ते बेईमानी थिगे सोचो निचारत या करीम वाह वनिसाज निसा तो तेदिगे हे योगे निसा बिशदिगे दुत्तिगे निसा दुत्तिगे हे योगे निसा बिशदिगे जो आचिन वाला सुसबिगे सुचो निजात या करीम आचिन वाला सुसबिगे सुचो निजात या करीम
که رسول رحیم هنو از آسمان کری زمین هنو که رسول رحیم هنو از آسمان کری زمین هنو ظلمت نولین هنو سوچو نجات یا کریم واہ ظلمت نولین هنو سوچو نجات یا کریم ماشاء اللہ ماشاء اللہ نگاری بودن سازانو قرآنی نگاوانو کینے نگاری بودن سازانو قرآنی نگاوانو اونیا کو اللہ نو سوچو نجات یا کریم اونیا کو اللہ نو سوچو نجات یا کریم ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست زبردست السلام علیکم آمین آمین یہ خدا تٹ صحت دو سلامتی دو یار مورے نہ نے سو پشی اسے ہیو خوش بن نہ کہ ہن انی نوچ بوچے دو رکوائن کہ تو صحیح کہ ہن محنت تے کھانت نہیں نہیں خدا تٹ صحت دو شو ماشاء اللہ تو تین میں رکھتا رہے گا تو شہر ٹکلے تھوکین لیکن ارو تھری یار تو دودھ بھی گنو روز جڑک تھے کی جڑک بک بین تو اش نے ہی گٹو مارگی نی جو سلام تھا مس کھین دیا آیاک مسروپ اسو اور نے نا کے کلامی ہن اجینی واریر نے مشت دیشہ کر بھائی ہیو ایک تھے ہو تھریارون نے تو نے اجازت دو خموس جو ناظرین سوس کونڈیت سوس پشیت اسے انو مماس کئی سوین جوگو جو پردوس ای مورے گونی تسبیح شری اٹے مشوتوگو انی دادمالو انے ہیش انے سمبا بس کلام ای شکلر جدید کے اسوکت ذرائع ہن اینور سوشل میڈیا اگر بس ویگس تو اے بھائی کی اسی گامور موت دش دنا تو اے کلچر موت دش دنا تو اے بے مزہ گائے وہی اسی اولاد اسی نسل تباہ نتھن کیا تو اسے نی دادا مالا اسو سانج بھائی اسی کے ہیش اسی فکر اسی کے سوچن اے مشوتھنن تو بس تم اولاد اٹھ تم باشی تم اے شوراو عزت تھوک سٹ رہیگس تو درینے بے مزہ ای گائے بے مزہ ای کلامی بے مزہ ای مورے اسے گٹور نوان سٹ میں بویا تھین تم دادو مالو عزت تھا تم شوراو عزت تھا تم ادیب و عزت تھا تاکہ اسے باٹ سے ترقی تھی یہ تو اسے معصومانو ذہنر مشتی سوچ بھئی مشتی سمبا بھئی انی موری گینی اشے بیا کے جو اجازت گینموس پاشت انے کسم مفیری گینی نے سو مشوام آیاک بسن تم میزبان انصار مدنیت اجازت دا خدا یار